बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं उसके हिसाब से जो बाज़गश्त है गवर्नर राज के हवाले से उस पर बात की जाएगी। उसके अलावा नोटिफिकेशन का एक मामला है कि जी नोटिफिकेशन क्यों नहीं हो रहा। वज़ीर आज़म तशरीफ़ ले आए हैं लेकिन अभी तक वो कहते हैं इन प्रोसेस है। ख्वाजा आसिफ साहब की ट्वीट भी आ चुकी है, उसके ऊपर बड़ी क्या सराहियाँ की जा रही हैं। क्या सराहियाँ गवर्नर राज के हवाले से भी बोली जा रही हैं। गवर्नर पंजाब जो है उन्होंने कहा जी ये सारी क्या सराहियाँ मफरूज़ों पे बातें हो रही हैं, जबकि अकील मलिक और दीगर सीनियर रहनुमा इस बात के ऊपर मुत्तफ़िक हैं और उन्होंने बड़े स्टांस के साथ ये बात की है कि गवर्नर राज लगेगा। क्या ये सिर्फ दबाव डालने के लिए है? क्या KP हुकूमत, क्योंकि आज मोहसिन नकवी साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर भी उन्होंने इशारतन ये कहा कि KP हुकूमत को वफाक के साथ चलना पड़ेगा, क्योंकि जो अगवानियों के इनखला के हवाले से कैंपों का उन्होंने रेफरेंस दिया कि हम डी नोटिफाई कर चुके हैं लेकिन वो कैंप अभी तक वहाँ पर मौजूद हैं। उसके अलावा दीगर मामला जो हैं उसके हवाले से अगर देखी जाए, फिर बानी की बहनों का भारतीय मीडिया चैनल्स पे जाकर बयानबाजी और उसके बाद कह देना कि शायद ये डबिंग की गई है, तो जाने की ज़रूरत ही क्या थी। रियासत मुखालिफ बयानिया जो है वो पाकिस्तान के लिए कितना ख़तरनाक है और पाकिस्तान में KPK के हवाले से जो दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा जिसे कह सकते हैं अफरेत हमारे सरों पर मंडला रहा है, उसका ख़ात्मा कितना कितना ज़रूरी है। उसके लिए जो इक़दाम किए जाएंगे उसमें क्या गवर्नर राज ही एक ऑप्शन रहेगी, क्योंकि ये आइनी ऑप्शन ज़रूर मौजूद है। कहा यह जा रहा है कि 2 महीने का लगाया जाएगा और उसके बाद उसमें एक्सटेंशन हो सकती है। 6 नाम सामने सरफेस पे आए हैं, 2 साबिक जर्नल्स भी हैं, उसके अलावा और भी लोगों की बात हो रही है। इन्हीं हवालों से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाएगी। हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखती हैं सैयदा शैला रज़ा साहिबा, रुकन कौमी असम्बली हैं, सीनियर आप सियासतदान हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। खुशामदीद कहते हैं आपको शैला साहिबा। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं चौधरी जाफ़र इकबाल साहब, साबिक वज़ीर मुमलिकत भी हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और नईमा किश्वर खान साहिबा हमें इस पे MNA हैं JUF की, हमें ज्वाइन करी हैं वीडियो लिंक के ज़रिए। खुशामदीद कहते हैं आपको भी। शैला साहिबा, क्या दिस इज़ द ओनली ऑप्शन कि अगर KP हुकूमत को आपने सबक पढ़ाना है तो गवर्नर राज लाजमी है? सबसे पहली बात यह है कि क्या उन्हें नहीं मालूम कि उनका सबक क्या है, अवाम उनसे क्या चाहते हैं और क्या मांगते हैं। ये तो वो बात है कि जो हर शहरी को पता है कि जिसने उन्हें वोट दिया है या किसी को भी वोट देते हैं कि उन्हें क्या चाहिए। सबसे पहले जान का तहफ़्फ़ुज़ है, अमन व अमान की जो सूरत हाल है, और बाकी चीज़ें मैं इसलिए नहीं कहूँगी कि फिर वो एक सियासी बात बन जाएगी कि क्या वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर के हालात हो रहे हैं या क्या चीज़ है। तो आपको ख़ुद पर्दे तो पता होना चाहिए ना कि आपने किस बात पे वोट मांगा था। इस पे तो नहीं मांगा था कि आप जो हैं वो अपने लोगों को, अपनी पुलिस को रोज़ाना मरवाएं और सारे मामला छोड़कर एक शख्स के फिर फिर निकल आएँ। आप उस शख्स के लिए भी जद्दोजहद करें, आप हर चीज़ करें, लेकिन आप अपने अगर सूबे के लोगों को जानी तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते तो फिर ये बहुत ज़रूरी है कि उनको बार बार समझाया जा रहा है, बार बार डायलॉग पे बुलाया जा रहा है। आज भी आप देखें तो स्पीकर नेशनल असेंबली, जिनका ये काम नहीं है कि वो 2 पार्टीज़ या 4 पार्टीज़ को बिठाएं, बुलाएं, समझाएं, उनको इन्वॉल्व होना पड़ता है। और इससे पहले भी जो आखिरी मुज़ाकरात हुए थे, मरहूम इरफान सिद्दीकी साहब को मैंने देखा था किस कदर संजीदगी से वो लेकर चले थे, लेकिन नहीं, PTI की नेचर में मुज़ाकरात नहीं है क्योंकि ये सियासी नहीं है और ये सारी बातें हैं। और आप किसी का भी बयान देख लें, वो बहरहाल सियासी नहीं है। तो फिर ज़रूरी है कि उनको कुछ बार बार कहा जाए कि आप बेहतर गवर्नेंस की तरफ तवज्जो करें। जावेद साहब, बिल वास्ता या बिला वास्ता हम बात करते हैं टोटलिटी में अपोजिशन की, मौलाना साहब भी हैं और दीगर जमातें भी हैं, रवैयों में फ़र्क हमने महसूस किया। मौलाना साहब एक ज़ीरक सियासतदान हैं, आपको मालूम है कि उन्होंने बहुत सारे मामलात को बड़े तरीके से हमेशा पाकिस्तान के मामलात को सुलझाया। आपको लगता है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की टेबल पे या फिर बात मानने की तरफ नहीं आ रही तो हम अपोजिशन के दूसरे एलिमेंट्स को बीच में शामिल कर सकते हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, जो शैला आप बात कर रही हैं उसी से आगे चलेंगे कि इलेक्शन हुआ, आपको मैंडेट मिल गया, आप असेंबली के अंदर आ गए, जो रोल आपको मिला है ये लाजिम नहीं है कि हर इलेक्ट होने वाले को या हर जमात को हुकूमती रोल मिले। अपोजिशन का रोल हुकूमत से ज़्यादा ज़िम्मेदाराना हुआ करता है।
اگر کوئی ادا کرنا چاہے اور اگر کوئی ادا کرے. جمہوریت کیا ہے؟ اس میں پہلا یہ ہے کہ آپ نے دوسرے کی بات کو سننا ہے, اسے برداشت کرنا ہے, اس کا موقف, مختلف معاملات کہ یہ ریاست چلانے کے لیے آپ کو کیسے آگے چلنا ہے. اور اگر آپ حکومت میں ہیں تب آپ اپوزیشن کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے, ان کی بات نہیں سننا چاہتے. اور اگر آپ اپوزیشن میں ہیں تب آپ حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے. تو آپ نے یہ الیکشن کس لیے لڑا؟ آپ کیوں اسمبلی میں آئے؟ آپ وہ جو ٹی اے ڈی اے لیتے ہیں, آپ جو تنخواہ لیتے ہیں, آپ جو لاجز میں رہتے ہیں, وہ تو استعفے دینے کے بعد بھی آپ لے رہے ہیں. وہ استعفے دینے کے بعد بھی لے رہے ہیں. تو پھر کس لیے؟ دیکھیے یہ ان کے اندر سیاسی جماعت کا کہیں سے پوری, آپ پہلے تو جماعت کو دیکھ لیں, کیا وہ سیاسی جماعت کی تعریف پہ پوری اترتی ہے؟ پھر ان کے رویے دیکھ لیں. بہرکیف حقیقت تو ہے جعفر صاحب, اس کو آپ جھٹلا نہیں سکتے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا وہ سیاسی جماعت کی تعریف پہ پورے اترتے ہیں؟ حقیقت تو بہت ساری چیزیں ہیں. سورج نکلا ہے, یہ حقیقت ہے. سایہ دار درخت موجود ہے, تو آپ کیا دھوپ میں کھڑے رہیں گے؟ سائے میں نہیں بیٹھیں گے؟ آپ کے پاس سے دریا بہ رہا ہے, آپ پانی نہیں پئیں گے؟ ندی نالا بہ رہا ہے, پانی نہیں پئیں گے؟ آپ دھوپ میں کھڑے رہیں گے؟ سورج ایک حقیقت ہے, میں کھڑا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ لوگوں نے آپ کو منتخب کیا اور آپ کو حکومتی رول بھی عطا ہوا اور آپ کو اپوزیشن کا رول بھی عطا ہوا. آپ نے کون سا رول احسن طریقے سے ادا کیا؟ کوئی بھی رول آپ احسن طریقے سے ادا نہیں کر سکے. آپ کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے اور کسی کو ساتھ بٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں, تو آپ کیسے حکومت کرنے کے لیے اپوزیشن کا ساتھ چاہیے ہوتا ہے کہ نہیں؟ اور اپوزیشن کرنا کیا ہے کہ حکومت جو لیجسلیشن کر رہا ہے, جن باتوں پہ آپ سڑکوں پہ جا کے ہلڑ بازی کرتے ہیں, جائز مطالبہ ہے, پانی سے ملاقات ان کی فیملی کی یا ملاقاتیں ان کی ختم کروا دی گئی ہیں. دیکھیے ملاقاتیں ہوتی رہیں, بھرپور ہوتی رہیں, آئندہ بھی ہوتی رہیں. تو روکی کیوں گئی ہیں؟ آئندہ بھی ہوتی رہیں گی. اوکے, ٹھیک ہے جی. اب یہ کچھ فیصلے ہیں, مثلا جس کو ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ بنایا جاتا ہے, جس کو جیلر بنایا جاتا ہے, اسے اختیارات دیے جاتے ہیں نا. تو یہ پہلی دفعہ سیاسی قیدیوں کی یا جن کے اوپر جو جیل کے اندر ہوتے ہیں, پہلی دفعہ ملاقاتیں نہیں رکی. ملاقاتیں جتنی خان صاحب کی ہوئیں, آپ بانی کہیں, عمران خان صاحب کی ملاقاتیں ہوئیں, جو مینیو ان کے لیے چلے, جو سہولتیں انہیں وہاں میسر آئیں, کیا اس جیل کے اندر, یہ کہتے ہیں نا جی ایک جیسا پاکستان اور یہ ساری چیزیں, تو کیا وہ سب کو میسر ہیں اس جیل کے اندر؟ اس جیل کے اندر کتنے قیدی ہیں جن کے پاس 4 بیرکیں ملا کے ان کو دیا ہوا ہے, ایک پورا وہ جم بنا کے دیا ہوا ہے کہ آپ وہاں ایکسرسائز کریں؟ وہاں کتنے لوگوں کو یہ سہولت ہے کہ وہ کھانا ان کے لیے کیا کیا مینیو ہے جو بن کے آتا ہے؟ اور پھر ملاقات کا دیکھیے, ملاقات ہمارے قائدین بھی رہے ہیں جیلوں میں, شیلا آپا سے پوچھیں, ان کے لوگ بھی رہے ہیں, جو خود رہی ہیں. دیکھیے جو دن متعین ہوتا ہے, انہوں نے ایک وہ بنایا ہوا ہے, جس دن ملاقات کا دن نہیں ہے وہاں جا کے بیٹھ جائیں گے اور سارا دن شور گوگا کریں گے. ہم جاتے رہے جیلوں میں ملنے. جعفر صاحب, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ گورنر راج ہی اونلی سولوشن ہے؟ یہ دوسرا پہلو ہے نا. ہاں, گورنر راج کیوں لگتا ہے بھلا گورنر راج؟ جب کوئی حکومت اپنا وہ منصب آئینی رول ادا نہ کر رہی ہو. آئین تو بہت بڑی چیز ہے نا, آپ منیمم پہ آ جائیں نا. جو بنیادی ان کا کردار ہے صوبے کو گورن کرنے کا, امن و امان کا, وہاں کی دیکھ بھال کا, وہاں کے مسائل پریشانیوں کا. آپ نے علی مین گنڈا پور کا رویہ دیکھا تھا جب سیلاب کے دن تھے, آفت آئی ہو تو آپ کا سیاسی اختلاف ہے نا شہباز شریف صاحب سے, آپ کا سیاسی اختلاف ہے وفاقی حکومت سے. تو کیا جب آفت آئی, جب سیلاب آیا, جب کلاؤڈ برسٹ ہوئے, تو تب بھی شہباز شریف کے ساتھ بیٹھنا منع تھا؟ وہ وزیر اعظم نہیں ہے, حکومت نہیں ہے, آپ نے ان کے ساتھ نہیں چلنا. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ساتھ مل کے نہیں چلنا. آپ نے جو ایمرجنسی میں فورسز چاہیے, رینجرز چاہیے, فوج چاہیے, ریسکیو کی چاہیے, پنجاب سے ریسکیو 1122 کی ٹیمیں نہیں گئیں وہاں پہ. کیوں گئی ہیں؟ اس لیے کہ وہاں کی وزیر اعلیٰ وہ اپنی ڈیوٹی کر رہی ہے, کوئی احسان نہیں کر رہی, ڈیوٹی کر رہے ہیں. تو کیا علی امین صاحب بطور وزیر اعلیٰ اس کے لیے کام نہیں کریں گے؟ ابھی جو امن و امان پارینا ہو گیا نا, اب تو سہیل افریدی کی بات. سہیل افریدی نہیں, باتیں تو ساری ہوں گی نا جی. اگر گورنر راج لگنے کی بات, مزید گفتگو کرتا ہوں. سہیل افریدی صاحب کیا کر رہے ہیں؟ وہ بھی یہی کچھ کر رہے ہیں. نعیمہ صاحبہ السلام علیکم. بات آتی ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں اپوزیشن کے کردار کے حوالے سے, اس وقت اپوزیشن کے حوالے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایک متفقہ فیصلہ اپوزیشن کی جانب سے نہیں ہو پا رہا. پاکستان تحریک انصاف ایک سائٹ پہ نظر آتی ہے, مولانا صاحب آپ لوگوں کی جماعت ایک سائٹ پہ نظر آتے ہیں. اب بات گورنر راج تک چلی گئی ہے, جو قیاس سرائیاں شاید کی جا رہی ہیں یا بیانات آ رہے ہیں, کیونکہ خبر تو بیانات سے چلتی ہے جو حکومتی وزراء نے دیے. آپ کو لگتا ہے کہ گورنر راج جو ہے اس کا جسے کہہ سکتے ہیں نفاذ جو ہے وہی ایک واحد حل ہے کے پی میں؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر دیکھیں تو اس وقت حقیقی اپوزیشن تو اگر قومی اسمبلی میں بھی دیکھیں تو صرف جمعیت علماء اسلام کر رہی ہے، اور اگر صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں بھی دیکھیں یا سینٹ میں بھی دیکھیں تو صرف جمعیت علماء اسلام کر رہی ہے. تحریک انصاف تو شور شرابہ کر کے اپنی آوازیں لگا کے واپس چلی جاتی ہے. حقیقی جو اپوزیشن وہ نہیں کرتی. اگر آپ 27ویں ترمیم میں بھی جی دیکھیں ڈکلائن ووٹ تو آپ انہوں لوگوں کا نے ہی تھا. صرف نعرے بازی کی اور چلے گئے، نہ انہوں نے ووٹ کیا اس کے خلاف، نہ اس کے خلاف کوئی آواز اٹھائی. انہوں نے صرف شور شرابہ کیا اور چلے گئے. اس کے خلاف انہوں نے ووٹ دینے کی کوئی وہ تکلیف گوارا نہیں کی. جہاں تک گورنر راج کی بات ہے تو ٹھیک ہے، یہ ایک آئینی پوزیشن ہے، ہم اس کو غیر آئینی نہیں کہہ سکتے، لیکن کیا یہ مسئلے کا حل ہے؟ ہم اس وقت بالکل میں اس سے ایگری ہوں کہ وہاں پہ امن و امان کی بہت بری صورتحال ہے. آپ عصر کے بعد گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے، کوئی بھی نہیں نکل سکتا. ہم بار بار یہ لکی مروت میں کہتے بھی تھے آج واقعہ ہوا، جب پولیس گنڈا پہ پور بھی دہشت وزیر گردی اعلیٰ کی تھا گئی. تو گنڈا پور بھی اپنے حلقے میں نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ ان کے حلقے میں بھی امن و امان کی بہت بری صورتحال تھی، وہ بھی اپنے حلقے میں نہیں جا سکتا تھا. پورے صوبے کی اس وقت امن و امان کی بہت بری صورتحال ہے. آپ تو گورنر کی بات کر رہے، گورنر راج کی، ادھر تو گورنر ہی نہیں ہے تو راج کی کیا ہم وہ کریں گورنر تو بات موجود ہے کریں. فیصل کریم کنڈی لیکن صاحب. یہی حکومت تھی، مجھے ایک منٹ اگر دے، جی یہی حکومت تھی مسلم لیگ نون کی جب 2009 میں گورنر راج پنجاب میں لگا تو انہوں نے کہا کہ یہ غیر آئینی کام ہو رہا ہے. تو آج نون لیگ کے ایک لوگ اٹھ کے کہہ رہے کہ ہم گورنر راج کے لیے سنجیدگی سے بات اس کی طرف سوچ رہے. تو کل جو ان کو غیر قانونی کام لگ رہا تھا وہ آج ان کے لیے قانونی ہو گیا ہے. تو میرے خیال میں مسئلے کا حل گورنر راج نہیں ہے. 2 مہینے لگے گا، ایکسٹینڈ کر کے 6 مہینے کر لے گا. کیا یہ اس سے امن و امان کی صورتحال بہتر ہو جائے گی؟ کیا یہ اس سے خیبر پختونخوا کے حکومت کی کارکردگی پہ اثر ہو جائے گا؟ کیا ادھر حالات بہتر ہو جائے گے؟ اگر یہ لوگ اچھے نہیں تھے تو پھر یہ خیبر پختونخوا پہ کیوں 13 سال سے ان کو نافذ کیا گیا ہے؟ ان لوگوں کو ادھر حکومت دی گئی. اگر سہیل افریدی اچھے وزیر اعلیٰ نہیں تھے تو جب گنڈا پور کو ہٹایا گیا تو اس کو وزیر اعلیٰ کیوں بنایا گیا؟ جبکہ سب کو پتا ہے کہ ادھر کے ایم پی ایس تحریک انصاف کے نہیں ہے، وہ تو سارے آزاد ایم پی ایس تھے، بڑی آسانی سے دوسری حکومت بن سکتی تھی. اس وقت کیوں نہیں بنایا گیا؟ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. میرے خیال میں تو یہ ایک دباؤ کا وہ کھیلا جا رہا ہے، ٹھیک. کون سا گیم کھیلا جا رہا ہے. تو مجھے نہیں لگ رہا کہ گورنر راج کی طرف جائے گا، یا گورنر راج لگانا اس وقت خیبر پختونخوا میں کوئی مسئلے کا حل ہے، اور یا اس سے صورتحال بہتر ہوگی. نہ ادھر عوام کی جو مسائل ہے اس کی طرف توجہ دی جا رہی ہے، نہ ادھر گورنرز کی طرف جو توجہ دی جا رہی ہے، نہ ادھر کی جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ روز بروز ابتر سے ابتر ہوتی جا رہی ہے. دوسری طرف افغانستان بارڈر پہ جو صورتحال بگڑ رہی ہے اس کی طرف کوئی توجہ ہے. تو میرے خیال نہیں ہے کہ اس سے حالات اور بہتر ہوں گے. میرے خیال میں مزید خرابی کی طرف ہم جا رہے. جی شیلا رضا صاحبہ، آپ نے گفتگو سنی، نعیمہ کشور خان صاحبہ نے جو بات کی ہے، بات میں وزن بھی ہے کہ اگر یہ اس قابل نہیں تھے تو ان کو حکومت کیوں دی جا رہی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ اس قابل نہیں تھے تو وزیر اعلیٰ کیوں بنایا گیا جبکہ وہاں پہ آزاد ممبر ہیں، سارے آزاد پنچھی ہیں، مینیج ہو سکتا تھا، کوئی اور وزیر اعلیٰ بن جاتا. بات یہ آتی ہے کہ گورنر راج لگانے کے بعد کیا حالات ٹھیک ہو جائیں گے؟ یہ سوال کیا انہوں نے. اب یہ ایک کمپلیکیٹڈ سوال ضرور ہے، لیکن اگر بات وہیں سے شروع ہو جاتی ہے، اگر یہاں سے بات شروع کریں گی تو انہیں کیوں بنایا، پھر تو بہت دور جانا پڑے گا کہ بھائی پھر اس فیکٹری کو ہی بند ہو جانا چاہیے جو نظریاتی سیاست دانوں اور سیاسی پارٹیز کے سامنے جو ہے وہ آپشن کی بنیاد پہ سیاست دان اور سیاسی پارٹیز کھڑی کرتے ہیں. اس آپشن کو پھر اس فیکٹری کو بند ہو جانا چاہیے، کیونکہ ہم یہ رزلٹ دیکھ رہے ہیں کہ اس فیکٹری سے یا تو الطاف حسین نکلا جس نے پاکستان کے خلاف بات کی، یا جب بھی اس طرح کی قوتیں نکلیں پھر یہ ہوا. اب یہ نکلے تھرڈ آپشن کے طور پر. تو میں تو حیران ہوں کہ 2-2.5 سال کیا 3 سال بھی نہیں ہوئے وہ کہہ رہی ہیں کہ
ऑपरेशन सिंदूर कर दो, तो फिर मैं सिंदूर 2 कर दो। सिंदूर 2 कर दो। मैं तो उस वक्त से हैरान हूँ कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की लाश रखी हुई हो, और उससे पहले भी हमने 3 लाशें उठा ली, और उसके बाद बच्चों की तरफ देखा, जरदारी साहब ने ना आवाम के गुस्से को देखा, और उन्होंने कहा पाकिस्तान खपे। तो आप क्यों नज़रियाती लोगों के सामने इस फैक्ट्री के आइटम्स रखते हैं? ये प्रोडक्शन बंद होनी चाहिए ना। तो जब ये प्रोडक्शन बंद नहीं होगी तो फिर आप इन्हें आइनी तरीके से दाखिल करेंगे, तो फिर आइन के वो काम करने पड़ेंगे जो हमें पसंद नहीं है कि गवर्नर राज ये इशारा लगाया आपका जाए। नवाज शरीफ साहब की बात की तरफ आ रहा है, उनको लाने वाले भी कसूरवार हैं। अब देखें, मैं उनका तो भी एक एहतसाब बात- होना चाहिए। उनकी क्या बात, ये तो एक जर्नल बात है ना। और मैं ये समझ रही हूँ कि हम इस वक्त भरपूर तरीके से मैदान में खड़े हैं। कल मेरी पार्टी का 58वां यौम तासीस था जी। और यही बात हम वहाँ पे कर रहे थे कि नज़रियाती लोगों के सामने आप रुकावटें खड़ी कर रहे हैं, इस तरह के लोग प्रोड्यूस करके, इस तरह की पार्टीज़ प्रोड्यूस करके। तो अब फिर आपको इन ऑप्शंस तक जाना पड़ेगा जो कि जमहूरी होते हुए भी आखिरी ऑप्शंस होती हैं, और फिर करना पड़ेगा। क्योंकि जो मैंने कहा कि इस वक्त आपने ख़ुद भी कह दिया कि जो वहाँ पे अफ़गानी कैंप्स हैं, जो वहाँ पे मोहसिन नकवी साहब की डीनोटिफाई स्टेटमेंट है हो आज चुके की, हाँ हैं, जी। गवर्नमेंट कह रही है, तो वो झूठ तो नहीं कह रही ना। ये रोज़ाना के अटैक लकी मरवत में आज हुआ, उससे पहले कहीं और हुआ, या ये जो हमें खुरे मिले हैं इस्लामाबाद के अटैक के, फिर वाना में कैडेट कॉलेज इस्लामाबाद पे के जी। और सब के, तो ये क्या है, इसमें करना पड़ेगा। और फिर वो उस मुद्दत में मैं ये समझती हूँ कि फिर हमारी फ़ौज को क्लियर करना होगा, क्लियर भी करना होगा जी, ना। क्लियर भी करना होगा। क्लियर करना क्लियर का होगा। मतलब ये है कि ज़मीन बागुजार कराने के लिए हमने ऑपरेशन क्लियर करें और फिर वहाँ पे आबाद करें। अब बात करें जी। चौधरी साहब, बात नईमा साहिबा की मैं करूँगा। क्या गारंटी है कि गवर्नर राज लग जाएगा तो उसके बाद हालात ठीक हो जाएंगे KPK में? क्योंकि वहाँ की आवाम पिस रही है, दहशत गर्दी का सामना है। वो कहते हैं असर की नमाज के बाद लोग बाहर नहीं निकल सकते। क्यों नहीं निकल सकते? हालात इस काबिल नहीं है, दहशत गर्दी है वहाँ इस पे। नहज पे हालात को कौन लेके आए? वहाँ का कौन, अमन अमान का जिम्मेदार कौन है? जाहिर बात है वहाँ की हुकूमत की बात हो रही है। इस हुकूमत को कितना अरसा हो गया वहाँ पे? सर ये तो 13 साल होने वाले हैं ना, उन्हीं की जमात की हुकूमत चल रही है। और अगर आज ये क्वेश्चन किया जाए कि जनाब वज़ीर आला, जो आपका काम है वो आप करने से कासिर हैं, तो ये जुर्म है क्या? फेडरल गवर्नमेंट आंखें बंद करके बैठी रहे? ये KPK से ताल्लुक़ रखती हैं नईमा आप, और ये बात कह रही हैं। इनकी जितनी बातें हैं वो सारी उन्हीं दलाइल पे हैं कि गवर्नर राज लगना चाहिए, लेकिन इनका ये गिला किसी और को भी वज़ीर आला बनाया जा सकता था। वो शायद पेश कर रहे हैं कि जी हम भी वहाँ मौजूद थे और हम भी एक सुनी ऑप्शन थी थे। कि वो कंटेस्ट करेंगे। तो फिर करना चाहिए था ना जी। सियासत में मैनेजमेंट होती है ना, जो इनके पास पावर है, दूसरी साइड पे जो पावर है, उनको इस बात पे कायल करते कि वी आर हेयर, हम कर सकते हैं। हाँ, पीपल्स पार्टी और नून लीग को भी कायल करते। ये किसने करना था? हमने जाके तो नहीं बनाना था। अगर इनके पास ये है, ये कर सकते हैं, तो करना चाहिए था। अब सोहेल अफरीदी साहब को नून लीग और पीपल्स पार्टी या वफाकी हुकूमत ने तो नहीं चुना। हाँ, जिन लोगों ने चुना, ठीक है, उनके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान है और रहेगा कि किस नहज तक वो ले आए, किस क्या ज़ुबान सिखाई, इदारों के साथ लंबी एक बहस है। मैं मियां साहब वाली लेकिन बात आज करने लगा हूं कि उनको लाने वाले भी जो ये हैं। गवर्नर आज पे पहले बात कर लेना। आज की जो सूरत हाल है, एमरजेंसी कब नाफिज होती है? जब किसी सूबे में, मुल्क के किसी हिस्से में बगावत या दहशत गर्दी, तो क्या वहाँ पे बगावत और दहशत गर्दी का इस वक्त राज नहीं है? क्या वहाँ उन बागियों को पनाह नहीं मिली हुई? आए रोज़ जो हमले होते हैं वो कौन करते हैं? वो बागी हैं ना। वो पैगाम भी आपको भेजते हैं, वो ट्विटर के ऊपर लिखते हैं जी कमिंग टू इस्लामाबाद, नहीं लिखते, और फिर वो आते हैं। अभी ये FC के हुआ और बाकी सारे जितने हमले हुए, तो क्या उस ऐसी सूरत में हमें वफाकी हुकूमत को बैठे रहना चाहिए, देखते रहना चाहिए? और फिर इसमें हाँ ये भी हो सकता है कि सोहेल अफरीदी बतौर वज़ीर आला आप अपनी पार्टी पॉलिटिक्स करें, बतौर चीफ एग्जेक्टिव ऑफ द प्रोविंस जो आपकी जिम्मेदारियां हैं वो कौन निभाएगा? आप लॉन्ग मार्च करें, शॉर्ट मार्च करें, शॉर्ट सर्किट हो जाएं, जो चाहें करें, लेकिन भाई अपना जो काम है वो भी तो करें ना। क्या सोहेल अफरीदी साहब के वज़ीर आला बनने का एक ही काम था कि उन्होंने आके अडयाला जेल में मुलाकात करनी है? कोई और काम नहीं है? बज़ाहिर तो ये अगर वो एजेंडा था मौजूद उनका हों, कि वो अगर रिहा वो कराएंगे। वफाकी हुकूमत और वफाकी इदारों को अवेलेबल हों फॉर कंसल्टेशन, फॉर कोऑर्डिनेशन, फॉर कोऑपरेशन, क्या इन तीनों कामों के लिए वो हैं मौजूद? अगर वो नहीं हैं तो वफाकी इदारे कैसे वहाँ पे, जब आपने वहाँ ऑपरेशंस करने हैं, जब आपने वहाँ पे उन लोगों के खिलाफ इकदाम करने हैं, जब आपने वहाँ एमरजेंसी की जो फैसिलिटीज़ हैं उसके लिए काम करना है, रेस्क्यू करना है, तो किसको आप बुलाएंगे? कौन आएगा?
वज़ीर आला आएगा ना। आपने 2013 में देखा कि परवेज़ खटक साहब मियां नवाज शरीफ के राइट साइड पे खड़े होते थे, सारे वज़रा आला खड़े होते थे। क्यों खड़े होते थे? पाकिस्तान है भाई, आपको चुना है, आपकी हुकूमत है, आइए नुमाइंदगी कीजिए, बात कीजिए। तो सुहेल अफरीदी साहब को चाहिए ना, वज़ीर दाखिला से रब्ता करें, वज़ीर आज़म से, सूबाई राब्ता के जो वज़ीर हैं उनसे रब्ता करें, और बैठ के कहें कि जी मुझे रेंजर्स चाहिए, मुझे कांस्टेबली चाहिए, मुझे रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए ये मदद चाहिए। कोई आज तक उन्होंने ऐसी बात की? सही। दो चीज़ें हैं यहाँ, बगावत और दहशतगर्दी, और दूसरी सूरत में अपनी आइनी जिम्मेदारियाँ। तो इस वक्त दोनों काम हो रहे हैं। आप हक में हैं, आप समझते हैं कि गवर्नर जा चुका है? देखिए, मैं बतौर सियासी कारकुन इस हक में नहीं हूँ कि किसी चलती हुई हुकूमत को रोक के किसी एमरजेंसी, लेकिन जो आइन मैंने बनाया है, जिस आइन के तहत मैं इलेक्ट हुआ हूँ, वो ये बताता है वज़ीर आज़म को, सदर पाकिस्तान को, चीफ एग्जीक्यूटिव को कि अगर आपके मुल्क के एक हिस्से में दहशत गर्दी है, आग लगी क्या है, केपी में दहशत गर्दी नहीं है जी, क्या वहाँ इस वक्त बगावत नहीं है, क्या वहाँ के वज़ीर आला अपने मामूल के फंक्शन कर रहे हैं? जब नहीं कर रहे तो और क्या ऑप्शन है हमारे पास? जी शाला साहबा, आपको अच्छी तरह याद होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब फेडरल गवर्नमेंट थी तो बलूचिस्तान में ब्लास्ट हुआ और सिक्योरिटी जो थी वो एफसी के पास थी, लेकिन मौजूदा सेनेट में जो इस वक्त लीडर ऑफ द अपोजिशन बनाया गया है राजा नासिर अब्बास को, तो ये वहाँ पहुँच गए थे और इन्होंने वहाँ पे गवर्नर राज लगवा के उठे थे और रेंजर्स के हवाले सिक्योरिटी कर दी गई थी पहले एफसी के पास। ये तो तारीख है, ये तो ठीक तारीख है। ठीक तो अब जो सूरत हाल है वहाँ पे, तो अब वो क्यों नहीं कहते? इससे पहले जो है, आपको याद होगा पिछले साल नवंबर में ही पारा चनार में क्या हुआ था, क्या हालात थे? जी बिल्कुल, 113 से ज़्यादा लोग शहीद हो गए थे और ये वहाँ जाने के बजाय इन्होंने इस्लामाबाद पे अटैक कर दिया था। तो मैंने तो उस वक्त कहा था कि इस्लामाबाद में लाशें ढूंढने के बजाय वहाँ की लाशें उठाओ, और उस वक्त लगनी चाहिए थी जब आप ये कर रहे थे। मैं नईमा साहबा को भी इन्वॉल्व करता हूँ। नईमा साहबा, बात ये आती है कि मौलाना साहब ने पहले भी मफाहमत के रास्ते की तरफ आगे बढ़ते हुए, यही मुलाकात का इशू था। कामरान मुर्तज़ा ने ही हमारे प्रोग्राम में कहा कि पहले भी मुलाकात हमने करवाई थी तो क्रेडिट किसी और को दे दिया गया था। पहले भी 26वीं तरमीम में जो ड्राफ्ट था वो मुश्तरका तौर पर तैयार किया गया था और उसके बाद वो मुकर गए थे। तो आप लोगों ने कोई सबक सीखा है इस जमात से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आगे चलना है, या फिर अपोजिशन का जो किरदार होना चाहिए वो आप लोग ही अदा करते रहेंगे? देखिए, हम तमाम जमातों के साथ जहाँ पे मुल्क की सलामती के लिए, मुल्क के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए कोई बात होगी, हम हर जमात के साथ चलने के लिए तैयार है। चाहे मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो। हम मुल्क की सलामती के लिए, अवाम की जो अच्छाई के लिए, अवाम की फलाह के लिए, जो अमन अमान के लिए जो काम होगा, हम हर जमात के साथ चलने के लिए तैयार होंगे। ये नहीं है कि एक जमात के साथ चलेंगे, एक जमात के साथ नहीं चलेंगे। 26वीं तरमीम में तहरीक इंसाफ बिल्कुल हमारे साथ ऑन बोर्ड थी और हमारे साथ उसने एक मुश्तरका उसके साथ हमारे साथ वो उस पर एग्री हो के हमारे साथ वो ड्राफ्ट तैयार किया था। जहाँ तक इस गवर्नर राज की बात है, तो हम उसी बात पे आ रही हूँ कि क्या ये मसले का हल है। मैं इन तमाम बातों से एग्री हूँ कि वहाँ पे गवर्नेंस की तरफ कोई तवज्जो बिल्कुल नहीं है। हर वक्त हमारे जो उधर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है वो सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट पे है कि बस चलो चलो पंजाब चलो, चलो चलो इस्लामाबाद चलो, यहाँ पे बस एहतजाज की तरफ और अडियाला की तरफ और इन्हीं चीज़ों पे वो लगी हुई है। उनका कोई एजेंडा नहीं है कि अवाम के लिए क्या करना है, अमन के लिए क्या है। देखिए, खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा है। हमने अपने सूबे के मसाइल पे रियासत के साथ, रियासती इदारों के साथ, मरकज़ के साथ बैठना है। अगर हम असम्बलियों से, कमेटियों से इस्तीफ़ा देंगे, सिक्योरिटी इदारों की जो हमारी कमेटियाँ हैं उसमें हम शिरकत नहीं करेंगे, वज़ीर आज़म के साथ जब मुलाकातें हो सिक्योरिटी के हवाले से या दूसरे इशू के साथ, हम उस पर एहतजाज करके हमारा वज़ीर आला नहीं जाएगा या हमारे दूसरे जो रिस्पॉन्सिबल लोग होंगे वो उधर शिरकत नहीं करेंगे, तो हमारे अवामी जो मसाइल होंगे वो ज़ाहिर नहीं हल होंगे। जिस तरह NSC का जो वो शेड्यूल हुआ
वो तो फिर नहीं हुआ, लेकिन उसमें जाने से इनकार हुआ। तो अगर इन फोरम्स पे हमारा शिरकत नहीं होगी तो ज़ाहिर है सूबे का नुकसान होगा। तो इन चीज़ों पे हम बिल्कुल एग्री है कि इससे हमारे सूबे का नुकसान हो रहा है। हमारे अमन-ओ-अमान के मसाइल बढ़ रहे हैं इनसे, हमारे जो सूबे के दूसरे मसाइल हैं वो उससे बढ़ रहे हैं। लेकिन हम ये भी कह रहे हैं कि ठीक है, गवर्नर राज आईनी हिस्सा है, लेकिन ये मसले का हल नहीं है। हम बार-बार इसी तरफ आ रहे कि क्या ये मसले का हल है? अगर गवर्नर राज लग जाए तो क्या ये मसले का हल होगा? इससे और दूसरी बात, अगर ये हम करें तो क्या हम उनको दोबारा सियासी शहीद बनाएंगे? हम उसको दोबारा, वो जिस तरह पीडीएम आई और उसको लोगों को तो नहीं हालांकि छोड़ा अगर जा वो सकता उस ना वक्त देखे दहशतगर्दों तो को। उनका ग्राफ कितना नीचे ठीक जा रहा ठीक था, है। लेकिन जब पीडीएम आई तो उसको हमने सियासी शहीद बनाया। दोबारा हम उसको सियासी शहीद तो नहीं बनाएंगे। तो इस तरह सोचना चाहिए। चलो ठीक है, नईमा साहब मैं वक्फा लेता हूँ और वक्फे के बाद मैं सवाल रखूंगा शैला साहिबा के सामने कि हमें इनको सियासी शहीद नहीं बनाना चाहिए, जैसे हमने पहले पीडीएम की हुकूमत ला के वफाकी हुकूमत को ख़त्म किया और उसके बाद अब अगर हम ये काम करेंगे केपीके हुकूमत के हवाले से तो भी सियासी शहीद ही बनाएंगे उनको। मैं लेता हूँ वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे आपका प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। शाला हम सियासी शहीद क्यों बनाएं? केपीके हुकूमत, जो नईमा साहिबा ने कहा कि अगर हम ख़त्म करते हैं तो हम एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सियासी शहीद बना देंगे। मैं नहीं समझती कि वो सियासी शहीद बन रहे हैं। अपने दौर में गलत पॉलिसीज़ की वजह से वो वाहिद हुकूमत थी जो बाई इलेक्शन हार रही थी, और अभी भी आ रही है। अभी भी इस वक्त जहाँ पे उनकी हुकूमत है, कोई पर नहीं मार सकता उन इलाकों में, वहाँ पे हारी है। और हमारी नॉलेज में तो ये भी है कि 20 मेंबर जो थे, अब सही या गलत खबर आती है मुख्तलिफ ज़राए से, वो बिल्कुल राज़ी नहीं थे आफरीदी को, सुहेल आफरीदी को वोट देने के लिए, लेकिन उनके साथ पता नहीं क्या हुआ। बहरहाल जो भी है, ख़ुद मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि फॉर्म 47 केपी में ये लोग हैं। मैं नहीं कह रही हूँ, मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है। उनका तो शिकवत धांधली का ठीक केपी में है है ना। ना। तो बात यह है कि क्या मेरी सियासत, मेरी पार्टी की सियासत जो कि अपनी जानें दे के खड़ी हुई है पाकिस्तान के लिए, मेरी पार्टी के लिए अहम है या मेरे पाकिस्तान के लिए अहम है? मेरे मुल्क की मईशत कहाँ थी? पाकिस्तान दुनिया में अकेला हो गया था, IMF नहीं देख रहा था, फ्रेंड्स कंट्रीज़ नहीं देख रहे थे। और जो अपने आप को सियासी शहीद कह रहे हैं, उनका बयानिया क्या था कि मुझे हटाने से बेहतर था पाकिस्तान में बॉम्ब मार दिया जाता। मुझे हटाने, क्योंकि मुझे हटाया जा रहा नहीं तो था, कुछ नहीं। मुझे हटाया नहीं जा तो रहा था, पाकिस्तान तो नहीं, ये मईशत बोला जा पे रहा था। हमने बारूदी सुरंगें बिछा दी थी, वाकई बिछा दी थी। हम उन्हीं को अभी तक माइंस को हटा रहे हैं, उन पे खड़े हो के हमने काम किए हैं। तो हमने अपनी कीमत अदा की है मुहिब्बे वतन होने की। इनको हटाने से हमें कुछ नहीं मिला, हमें नुकसान हुआ। लेकिन आप ही कह रहे हैं ये फॉर्म 47 है, तो बात वही है कि फैक्ट्री बंद होनी चाहिए। और अब अगर एक्सपेरिमेंट्स नहीं होने चाहिए। हाँ, अब अगर ये बात सामने आ रही है कि भाई इनको दे दी गई CM-शिप भी, लेकिन फिर भी लोग जो हैं वो महफूज नहीं है। लकी मरवत में ऑपरेशन हुआ और जलसा था PTI का, जिसमें वो कह रहे थे कि ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, और उस वक्त लकी मरवत में ऑपरेशन हो रहा था। और जब वहाँ से मेरी फ़ौज निकली तो लोग तालियां बजा रहे थे, फूल फेंक रहे थे। तो लोग तो अमन अमान चाहते हैं। तो अगर मैं यही सोचती रहूं भाई मेरी जान किस लिए, मेरे मुल्क के लिए है, तो मेरी जान तो बच रही है कि मैं किसी हाई प्रोफाइल लेवल पे हूँ। लेकिन जिन्होंने मुझे वोट दिए हैं वो निशाने पे हैं, तो फिर मुझे सोचना पड़ेगा कि मेरी जान या मुझ पे भरोसा करने वालों की जान बचे। तो इंसान जो है ना, वो सियासत में गू की कैफियत नहीं रखता। सियासत में आपको फैसले लेने पड़ते हैं। कभी आपकी बेहतरी हो जाती है, लेकिन जहां आपकी नहीं बेहतरी होती वहां बहुत ज़्यादा आवाम की बेहतरी होती है, कड़वे घूंट लेने पड़ते हैं। तो अगर ये सोच रही है हुकूमत कि वो गवर्नर राज लगाएगी तो सेनेट से और सब जगह से पास होगा, तो उससे पहले हुकूमत को अपना लाहे अमल देना होगा। अब गवर्नर राज लगाना उतना आसान नहीं है। जब पंजाब में लगा था, अब जो है वो 18वीं तरमीम हो गई है। अब गवर्नमेंट को अपना लाए अमल देकर सेनेट को बताकर फिर करना होगा। अगर हम समझेंगे कि ये सही ऑप्शन है कि उसके बाद वहाँ पे ये होगा, तो बिल्कुल इजाज़त देंगे, क्योंकि वो लोग हमारे हैं।
فیصل کریم کنڈی تھوڑے سے پریشان ہیں تھوڑا سا یہ آپ کو پتا ہوگا، مجھے ان کی پریشانی کا ان کے بیانات سے اندازہ ہو رہا ہے، کہتے ہیں جی مجھے تو علم ہی نہیں ہے کہ کچھ ایسا ہو رہا ہے. کوئی فیصلہ ایسا ہے جس میں پاکستانیوں کی بھلائی ہے، جو پاکستان کے کسی بھی حصے میں رہیں تو عہدے اور اعزازات تو آنے جانے ہیں. ٹھیک ہے جوئی صاحب، سوال نعیمہ صاحبہ کا، کیا سیاسی شہید بنانے جا رہے ہیں ہم ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کو؟ دیکھیے، آپ نے سیاسی شہید کس کو کہتے ہیں؟ سیاسی شہید سیاست کے لیے کیا قربانی دی ہے انہوں نے؟ اسی کو قربانی کہہ رہے ہیں نا. جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی تھی ان کی حکومت فارغ کر دی، اور اب کے پی کے میں سے ان کی حکومت اگر فارغ کی جائے گی گورنر راج لگا کے. دیکھیے، ہمیشہ جو تعمیری کام ہیں وہ پاپولسٹ سیاست سے بہت دور ہیں، اور ہمیشہ اب گھر کی مثال بھی لے لیں، سب سے زیادہ لوگ کس سے ناراض ہوتے ہیں؟ جو سمجھاتا ہے، بلاتا ہے، بٹھاتا ہے، صحیح راستے پہ چلنے کے لیے کہتا ہے. پی ٹی آئی سیاسی شہید کب اور کیسے، انہوں نے کس نہج پہ پہنچا دیا، اور آج صوبہ کہاں پہنچا ہوا ہے؟ دیکھیں، اگر ہم بیٹھے آنکھیں بند کر کے اور اس بات سے ڈرتے ہوئے کہ جی کوئی کیا کہے گا اور کیا کرے گا، اور پورا ایک صوبہ. جعفر صاحب، انڈیا جیسا ملک جو کہ آپ کا ازلی دشمن ہے وہ ان کے بیانیوں کو ٹو کر رہا ہے اور لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ پیسے لیں اور ان کو فیور کریں. آپ ان کی بہنیں جا کے وہاں پہ انڈیا کا یہ حق ہے کہ پاکستان کے اندر جو بھی چیز اسے اپنے حق میں ملے. اب یہ مجھے ہے، یہ کام مجھے کرنا ہے بینگ اے پاکستانی، کہ مجھے کوئی دکھ درد تکلیف ہے تو جو میرا فورم ہے میں اس کے اوپر بات کروں، اور جو مجھے باہر بات کرنی ہے اپنے ملک کے دشمن سے میں وہ اس لہجے میں بات کروں. یہ آپ نے کرنی ہے. سیاسی شہید بنانے کے لیے ان کو فیور دینے کے لیے کون کون کھڑا ہے آپ یہ دیکھیں ان کے ساتھ؟ جی کوئی بھی کھڑا رہے، ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. ہمیں غرض ہے پاک سرزمین سے، ہمیں غرض ہے اس علاقے میں بسنے والے لوگوں سے. وہ سیلاب ہو، طوفان ہو، دہشت گردی ہو، بد انتظامی ہو، وہاں فنڈز کی دستیابی چاہیے ہو، ہمیں ان سب چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ ہمارے اس اقدام سے کسی کو کیا فائدہ نقصان سیاسی طور پہ جو آپ کہہ رہے ہیں. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو ہماری ذمہ داری ہے، جو ہم نے ادا کرنی ہے، کیا ہم وہ کر رہے ہیں. اگر ہم یہ ذمہ داری ادا نہ کریں، صدر پاکستان نہ کریں، وزیر اعظم نہ کرے، سینٹ آف پاکستان نہ کرے، کون کرے گا؟ اور پھر ان حالات میں جب افغانستان کے اندر سے بیٹھے ہوئے وہ لوگ، آج مجھے پھر کہنا پڑے گا، وہ ایک چائے کا کپ یاد ہے آپ کو کابل ایئرپورٹ پہ؟ جی. تو اس دن بڑا فخر اور بڑا سرینا کی بات تھی، وہ کابل سرینا کابل میں تھا، اور اس کے اوپر پورے سب میڈیا کو کہا گیا آج پروگرام کیجیے اور واہ واہ کیجیے. تو تب بھی میرے الفاظ تھے کہ وی ہیو ٹو پے کاسٹ آف دس کپ آف ٹی، کہ وہ لوگ جو جہازوں میں بیٹھ کے آئے تھے ان کا لباس کیا تھا، وہ کویت اور قطر میں رہے جو امریکنز کے زیر تحت ہے، تو وہ کیا کریں گے؟ آج وہ کر رہے ہیں، آج ہم وہ قیمت ادا کر رہے ہیں. ایک طرف بارڈر پہ یہ ہے، دوسری طرف صوبے کے اندر وہ جڑیں جما کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور وہ جڑیں کیسے جمی، یہ اسمبلی میں بھی ڈبیٹ ہوئی، سینئر پولیٹیشنز نے بھی بتایا، اور ان کو لانے والے بھی مانے، ان کو لانے والے بھی مانے. تو آج اگر وہ سارا کچھ ختم کرنا ہے، وہ کیسے ہوگا؟ کوئی فیصلہ کرنا ہے نا، مشکل فیصلہ ہوگا. ہم کریں گے، ہم ذمہ داری لیں گے. ہم نے پہلے ذمہ داری لی، ہم نے خارجہ امور پہ، ہم نے فائنینشیل امور پہ، ہم نے ملک کے اندر سیاسی جو ہے استحکام کے لیے، اور وہ سب جماعتیں بیٹھیں، اپنے اپنے سٹیکس چھوڑ کے بیٹھیں، اور 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ پاکستان کو مضبوط کرنا ہے. آج کے پی کے اندر جو خون بہہ رہا ہے اس کو نہیں آپ دیکھیں گے. آج جو مائیں اور بہنیں لاشیں اٹھا رہی ہیں اس کو نہیں دیکھیں گے. آج جو لوگ اپنے کسی عزیز و اقارب کو لے کر کسی ہاسپٹل تک نہیں خوف سے جا سکتے، جی یہی سوال میں نعیمہ صاحبہ سے کروں گا. نعیمہ صاحبہ، کس طرح آپ کہتی ہیں کہ سیاسی شہید بنا دیں گے؟ جو حالات و واقعات ہیں اس کو دیکھتے ہوئے آپ کو لگتا ہے کہ ان کے لیے ہمدردی میں سوائے انڈیا یا افغانستان کے کوئی بولے گا؟ اور جس طرح انہوں نے وہاں پہ بیانات دیے انڈیا میں بیٹھ کے پروگرامز میں ان کی بہنوں نے، دیکھیے اس کو کوئی اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہا. جو انڈیا میں انہوں نے جو ابھی انٹرویوز وغیرہ دیے ہیں نہیں دینا چاہیے. کوئی بھی اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہا. میرے خیال میں ایک پاکستانی ہونے کی حیثیت سے، ایک محب وطن پاکستانی ہونے کی حیثیت سے بہت غلط اس کا وہ دیا گیا ہے. ہمیں خود سوچنا چاہیے کہ انڈیا ہمارے غم میں کیوں اتنا مرا جا رہا ہے. کوئی اچھی وہ ہماری کوئی نیوز وہ نشر نہیں کر رہا، اور وہ آ کے ہمارے انٹرویوز کرے. تو ایک عام پاکستانی کو بھی اس میں سوچنا چاہیے کہ میں کیوں ادھر جا کے انٹرویو دوں.
میرے خیال میں تو ان کی اپنی جماعت کو بھی اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ کیوں اور کوئی عام خاتون ہے ہی نہیں، ان کی لیڈر کی بہن ہے، وہ جا کے اگر اپنا دکڑا ادھر انڈیا میں اپنے، ہم تو اس کو اپنا دشمن ملک سمجھتے ہیں، ادھر جا کے وہ اپنا وہ دکڑے سنائے اور پھر وہ ہمارے فیلڈ مارشل کے بارے میں بھی باتیں کرے، تو ہمیں تو افسوس ہوا یہ دیکھ کے کہ وہ انڈیا میں جا کے بیانات دے اور ادھر انٹرویوز دے اور پھر اس قسم کی باتیں کرے. تو میرے خیال میں تو مجھے تو بہت افسوس ہوا ان کی یہ باتیں سن کے کہ اتنی پڑھی لکھی خاتون ہے، کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ نہ سمجھ ہے، اس کو سمجھ نہیں آئی اور ادھر جا کے ایسے بیانات دیتی ہے. تو وہ ہمیں تو دیکھ کے افسوس ہوا. ان چیزوں سے وہ انہوں نے کلیم کیا کہ وہ ہماری آواز کو ڈب کیا گیا ہے، ویڈیو کے اوپر آواز اور الفاظ ڈب کیے گئے ہیں. میں یہاں پہ وقفہ لوں گا، ضرورت کیا تھی وہاں جی جانے کی؟ دوبارہ آتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس پہ مزید ڈسکشن کریں گے. ہم لیتے ہیں وقفہ. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. پاکستان کا ازلی دشمن بھارت اور افغانستان کے حوالے سے ہم دیکھیں جو سوشل میڈیا کے اوپر ایک کمپین چلائی گئی بانی کے حوالے سے، ان کی صحت کی خرابی کے حوالے سے یا پھر ان کی موت کی خبر ایک حصہ بنا دیا گیا کہ پاکستان کے اندر انسٹیبلٹی کی جائے، عدم استحکام پیدا کیا جائے. پھر اس کے بعد جہاں پر نعیمہ صاحبہ نے کہا کہ جی ان کو سیاسی شہید بنانے کی بات ہے، وہاں سے باقاعدہ فورس کر کے ان کے میڈیا چینلز یہاں پہ پاکستان میں لوگوں کو پیسے آفر کر کے پی ٹی آئی کے حق میں باتیں کرنے کی بات کر رہے ہیں. ایون میرے ساتھ یہ کہا گیا کہ جی آپ ان کے حق میں بولیں، اور ایک بڑا چینل ہے، میں اب اس کا نام نہیں لینا چاہ رہا، اور ان کے بڑے اینکر ہیں، ان کے پروگرام کے حوالے سے بات کی جائے. تو میں نے کہا جی صحافی کا یہ کام نہیں ہوتا کہ کسی سیاسی جماعت کے حوالے سے بات کریں. ہاں جو ایک بیلنس ریویوز ہوتے ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے، جہاں پہ زیادتی ہے، جہاں پہ جس کا رائٹ ہے اس پہ بات کی جا سکتی ہے. شیلا صاحبہ یہ ایک عجیب و غریب معاملہ ہے کہ بھارتی چینل پہ جا کے آپ کی بہنیں بعد میں کہہ دیں بے شک یہ ڈبنگ ہوئی ہے ویڈیو، گئے کیوں آپ؟ اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ آپ کے خیر خواہ نہیں ہیں، پاکستان کے خیر خواہ نہیں ہیں. مارکہ حق میں جو ہم نے فتح حاصل کی اور جس طرح ان کی ہم نے اکڑ ختم کی، زمیں بوس کیا ان کا غرور، اس کے بعد اب وہاں پہ جا کے اپنے ملک کی ریاستی اداروں کے خلاف بیانات دیں. دیکھیے میں بار بار ایک بات کہہ رہی ہوں، یہ وہ لوگ ہیں جن کو سیاسی بنایا گیا، جن کو سیاسی پارٹی بنائی دی گئی اور جتایا گیا. اب اتنے 44 سال کے بعد شہید ذوالفقار علی بھٹو کو 2 جملوں میں انصاف دیا گیا کہ انہیں صحیح طریقے سے انہیں کیا گیا. تو ان کی غلطی کیا تھی؟ یہی غلطی تھی نا کہ انہوں نے نیوکلیر پاور بنا کے بھارت کے ساتھ ساتھ تمام دنیا کو بتا دیا تھا کہ یہ چھوٹا سا اسلامی ملک جو ہے یہ آپ سب سے ناقابل تسخیر مقابلہ کر سکتا ہے. جی. لیکن اس سازش میں کتنے لوگ شریک ہوئے کہ تمہیں عبرت کا نشان بنا دیں گے. پھر پاکستان کے سو کال ڈکٹیٹر سے لے کر آپ کے ملک کے ججز تک اس میں شریک ہوئے، پھر باہر جا کے روئے. لیکن کیا اس بات کے ڈر سے کہ ہماری پارٹی ختم ہو جائے گی، ہم جو ہیں وہ مار دیے جائیں گے، اپنی بات سے ہٹ جاتے کیا؟ نہیں ہٹے، جان دے دی ملک کے لیے. آج 44-45 سال بعد سمجھ آ رہا ہے لوگوں کو، لیکن آج بھی غلط باتیں کرتے ہیں کہ وہ ملک کو 2 ٹکڑے کرنے والا. بھائی اس وقت یحییٰ کی حکومت تھی، انہوں نے تو نہیں، وہ تو فیصلہ نہیں کر رہے تھے کہ ان کو حکومت دینی ہے یا نہیں دینی. آج بھی الزام تراشی ہے، لیکن اپنی بات کو صحیح سمجھتے ہوئے آپ کو آگے بڑھنا ہوتا ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے عوام کو بچانے کے لیے صرف دہشت گردی کی مذمت نہ کیا کریں. دہشت گردی کی مذمت دہشت گرد کے خاتمے سے ہوتی ہے. اب یہ سب کچھ سمجھ آ جانا چاہیے. جو لیڈر جو کچھ بول چکا ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے. نہیں تو آپ دوغلے ہیں، ڈرپوک ہیں، بزدل ہیں. چوئی صاحب اگر آپ اس میں شامل نہیں ہوتے، دہشت گردی کے خاتمے کی بات ہو رہی ہے، دہشت گرد کے خاتمے کی بات ہو رہی ہے، سوچ کے خاتمے کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ اس میں نہیں شامل ہوتے تو آپ بھی اس کے ساتھ برابر کے شریک ہوئے. نو ڈاؤٹ، اس میں تو کوئی ایسی بات دوسری رائے نہیں. پہلے جس آپ پہ انڈیا چینلز کی بات کر رہے ہیں، تو دیکھیے ہم گھر کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر، صوبے کے اندر اپنے ٹی وی چینلز پہ اپنی سیاست کے اوپر خوب بات کریں. میں بطور پاکستانی جب بھی کسی دنیا کے کہیں بھی چینل پہ بیٹھا ہوں گا تب میں پاکستان کی بات کروں. پاکستان کی بات ہوگی. اونلی
اور پاکستان کی ہر سیاسی جماعت کا دفاع بھی کروں گا, ہر سیاسی کارکن کا دفاع بھی کروں گا, پاکستان کے ہر ادارے کا کروں گا. آئی ایم پاکستانی دیر. اب جن لوگوں کو صرف اپنی ذات کے علاوہ خدا نخواستہ کچھ, انہیں بنائی ایسے گیا, نرگسیت جو کیفیت ہے وہ یہی ہے کہ ان کو اپنے علاوہ کچھ دکھتا نہیں ہے. لیکن ہمیں تو سب کو پاکستان دکھتا ہے نا. دہشت گردی کا خاتمہ, اس سوچ کا خاتمہ ڈیفینیٹلی. اور پھر ایک ہے عام آدمی, اس کو چھوڑیے. پھر یہ ہے کہ آپ استاد ہیں, آپ بیوروکریٹ ہیں, یا آپ کسی ادارے کے, اور پھر جب سیاستدان ہیں. سیاستدان کون ہے؟ سوشل سائنٹسٹ ہے نا. دنیا کے اندر سب سے زیادہ, سب سے بڑا علم سوشل سائنسز کا ہے. ان میں سے ہے کوئی سوشل سائنسز کا طالب علم؟ کوئی بھی نہیں ہے. وہی بات ہے, اٹھا کے لائے, تیار کیا, سیاست کا پتہ نہیں. ان کو اپنی ذمہ داری اور کردار ادا کرنا ہے. اگر نہیں کرتے تو یہ مجرم ہیں. اور یہ جو آرٹیکل ہے جس کے اندر ایمرجنسی لگا کے صدر پاکستان گورنر راج, وہ اسی صورت میں ہے جب ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہی فیلز ٹو ڈیلیور, وہ لوگوں کے جان اور مال کا تحفظ نہیں کر سکتا, الٹا وہ ان کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ مذمت تو بہت چھوٹی سی بات ہے نا. یہ تو اب کشمیر کی مذمت کرتے رہے ہیں, کب سے کر رہے ہیں؟ فلسطین میں مظالم کی کیا مذمت کرنے سے حل ہوتے ہیں؟ نہیں. اور بینگ اے چیف ایگزیکٹو, بینگ اے پارٹ آف پالیٹکس, بینگ اے پارٹ آف قومی اسمبلی اور سینٹ, آپ کو اس جانب کھڑے ہونا ہے, آپ کو کردار ادا کرنا ہے. آپ نے گرے میں آبر آ رہیں گے تو منافقت ہے. آپ بلیک اینڈ وائٹ میں آئیں گے, دہشت گرد کو دہشت گرد کہیں گے, اور اس کے خاتمے کے لیے آپ بولیں گے بھی, عملی اقدامات بھی کریں گے, اور جہاں جا کے فرنٹ فٹ پہ لڑنا پڑے لڑیں گے. ٹھیک. نعیمہ صاحبہ, بھارتی میڈیا کے اندر گزشتہ دنوں مارکا حق کے حوالے سے یہ بات بھی بڑی گرم تھی, اور اس پہ پروگرامز بھی ہوئے کہ بی جے پی کے, اور 4 شخصیات کا نام لیا گیا کہ بی جے پی کی طرف سے پاکستان تحریک انصاف کو ریاست مخالف, یعنی کہ پاکستان کی افواج کے مخالف بیان بازی کے لیے اور کمپین چلانے کے لیے پیسے دیے گئے. چلیں وہ بات تو بھارتی چینلز کی حد تک تھی, ہم نے اس پہ کوئی پروگرام نہیں کیے, ہم نے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. لیکن اب تو بظاہر سامنے کھل کے بات آ گئی ہے کہ وہ ان کو سپورٹ کر کے پیسے دینے کے لیے تیار ہیں, اور ہمارے لیڈران کے رشتہ دار یا ان کی بہنیں جا کے وہاں پہ بیان بازی کر رہی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسے ملک کے ساتھ آپ کا گٹھ جوڑ کیا ثابت کرتا ہے؟ دیکھیے, وہ شیلا صاحبہ نے شروع میں ایک بات کی نا کہ اگر سیاسی جو نظریاتی جماعتوں کو کا راستہ روکنے کے لیے اگر آپ اس قسم کے پروڈکشن کو لانچ کرو گے تو پھر اس قسم کے تلخ کا کیا سامنا آپ کو کرنا پڑے گا. تو اس قسم کے تلخ چیزوں کا ہمیں اب راستہ روکنے کے لیے اس قسم کے تلخ راستوں کو بھی اپنانا پڑ رہا ہے. تو اگر ہم اس کو پہلے سے سوچ لیتے اور سیاسی نظریاتی جماعتوں کو ہم اس قسم کے پروڈکشنوں سے نہ کرے, اس کا سامنا نہ کرنا پڑے, تو میرے خیال میں ہمیں ان قسم کی چیزوں سے, کیونکہ یہ ہم پہلے بہت شروع سے ہم نے یہ چیزیں سامنے لاتے رہے, ہمارا مذاق اڑتا رہا کہ مولانا صاحب اس قسم کے بیانات کیوں دے رہے ہیں, کیوں یہ الزامات لگا رہے ہیں, ایسی بات کیوں کر رہے ہیں, کہ کیوں یہ ایسی باتیں کر رہے ہیں, کسی لیڈر کے خلاف ایسی بات کیوں کر رہے ہیں کہ یہ کیسا ہے, کیسا ویسا کیوں ہے. لیکن وہ ساری چیزیں اب سامنے آ رہی ہے, اور اب وہی سوال آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ کیوں یہ ہو رہے ہیں, کدھر سے یہ فنڈنگ کیوں ہو رہی ہے, اور یہ فنڈنگ ایسا ادھر سے کیوں ہو رہی ہے, ادھر سے کیوں بیانات آ رہے ہیں, کیوں یہ انٹرویوز وغیرہ, یہ تو بہت چھوٹی چیزیں ہیں. تو میرے خیال میں یہ ان چیزوں کے بارے میں ہمارے لیڈران نے بہت پہلے سے اشارے کیے تھے, اور اب وہ ساری چیزیں واضح ہو رہی ہے. تو میرے خیال میں ان چیزوں کے بارے میں ہمیں پہلے سے سوچنا چاہیے, پہلے سے ہمیں اس کا راستہ روکنا چاہیے تھا. لیکن اب بھی اگر رک جائے تو بہتر ہے, اور ہماری آنکھیں کھلنی چاہیے. اور میرے خیال میں ہمیں افسوس ہے, مارکا حق میں ہم نے ایک بہت بڑی فتح حاصل کی تھی, نو ڈاؤٹ, اور ابھی تک انڈیا اس کو زخم چاٹ رہا ہے. جی اور بالکل زخم چاٹ رہا ہے. وہ اپنے زخم کو چاٹنے کے لیے, وہ اپنا درد کم کرنے کے لیے یہ اقدامات کر رہے ہیں. وہ یہ ان انٹرویوز سے, ان چیزوں سے, ان الزامات سے اپنا درد کم کرنا چاہ رہا ہے. تو ان سے کچھ نہیں ہوگا, لیکن یہ ہے کہ وہ ذرا تھوڑا اپنا وہ جو ان کا درد ہے وہ اس سے کم کرنا چاہ رہے ہیں.
लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का जो इमेज बना है दुनिया में, जो उनका मोराल बढ़ा है, तो उससे में कमी नहीं आएगी। लेकिन अगर ये लोग अपने आप को पाकिस्तानी समझ रहे, पाकिस्तानी कह रहे, तो उनको इससे परहेज करना चाहिए। ठीक है, ये सियासी चीज़ें चलती रहेगी, ये हर जुमात में होती है, हर जुमात पे ऐसे वक्त आता है, ये अपनी जगह चलती रहे, लेकिन इस हद तक बंदे को नहीं जाना चाहिए कि अपने मुल्क के खिलाफ जाए। इस हद तक किसी भी जमात को नहीं जाना चाहिए। शैला साहब, अभी एक कॉन्स्पिरेसी और चली और चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के नोटिफिकेशन के हवाले से, क्योंकि हुकूमत की तरफ से भी फिर ट्वीट्स की गई, ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कर दी। आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के हिसाब से चल रही हैं पाकिस्तान के अंदर, ये इंस्टेबिलिटी के हवाले से पाकिस्तान को इंस्टेबल करने के लिए की जा रही हैं? देखिए, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए मुख्तलिफ फीलर्स छोड़े जा रहे हैं, जिसमें कभी सिंध में आग लगाने के लिए सूबों की बात की जाती है, कभी एनएफसी की बात होती है, कभी जो है वो कराची को सूबा बनाने की बात होती है, तहवील में लेने की बात होती है, कभी कुछ होती है। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि बेहतरीन सियासी हिकमत अमली यही होती है जिसका मुजाहरा कल चेयरमैन बिलावल ने किया। एक मजमा आम था कराची में, और इसके अलावा डिजिटली पूरा पाकिस्तान में हर जगह बात हो रही थी, लेकिन उन्होंने उसको तकरीरी रंग देने के बजाय एक कॉन्वर्सेशनल जो है वो एक बनाया और उस तमाम लोगों को एतमाद में लिया। तो ये काम है पॉलिटिशियन का, और यही एक तरीक़ाकार है कि अगर किसी के जहन में कुछ चल रहा है, क्योंकि पहले नेहरू वाली जो बातें थीं वो जरदारी साहब पे लगा दी थी, ये जाने बगैर के सदर की कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन क्या है, और लोग शुरू हो गए थे, तो उसके बाद उसको भी क्लियर किया गया था। तो ये फीलर्स हैं जिसको कहीं से छोड़ा जाता है, और फिर एक ख़ास तबका जो है वो सोशल मीडिया पे शुरू हो जाता है, लेकिन हम ये समझते हैं कि हम इसे कंट्रोल करने की सलाहियत रखते हैं। ये सारे वो लोग हैं जो कम इल्म हैं, पैसे के लालच में रोज़ नई बात कहना, और वो पैसा कौन उन्हें देता है ये बात कहने का, ये बहुत अहम है। और उसको फिर वो आगे वो इसीलिए कि पाकिस्तान के अंदर अफवाहें फैलें, अदम इस्तेहकाम हो। जहाँ तक आर्मी चीफ़ की मुद्दत का है, वो तो अभी 2 साल आगे हैं, क्योंकि जो आखिरी तरमीम हुई थी सर्विसेज चीफ़ की, जिसमें मुद्दत मुलाजमत 5 साल की गई, तो वो कानून लागू होना था। डिफेंस स्टाफ का नया जो होदा आया है 27वीं तरमीम के बाद, ये भी आज बात थी, आज आप देखें ना मीडिया में, ये भी है कि जी आर्मी चीफ का इस वक्त नोटिफिकेशन नहीं हुआ, मतलब ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो ही इज़ देयर, और जब वो वहाँ पे हैं अगले 2 साल के लिए, तो जो आखिरी तरमीम हुई उसके मुताबिक जो आर्मी चीफ होगा वो चीफ ऑफ डिफेंस होगा। तो दैट्स इट। जी बिल्कुल। नईमा साहब, आप क्या कहेंगी, ऐसी अफवाहें जो गर्म की जाती हैं उससे क्या फ़वाइद और क्या नुकसानात हैं? इससे ये डॉलर ट्यूबर्स जो है वो सिर्फ डॉलर्स कमा रहे हैं, और वो बस दिन गिने जा रहे हैं कि आज जो नोटिफिकेशन का ये दिन हो गया, ये डेट हो गई, वो डेट हो गई, वो सिर्फ अपने डॉलर्स कमा रहे हैं। वरना जो 26वीं तरमीम में हो चुका है, तो आर्मी चीफ की मुद्दत अभी तो 3 साल है, और जब भी चाहे जो नया ओहदा मिला है 27वीं तरमीम में, हुकूमत का इख्तियार है, जब चाहे नए ओहदे का नोटिफिकेशन कर ले। मेरा तो नहीं ख्याल कि उसमें कोई है, वो कोई तो चीज़ तब्दीली वाक़ई हो सकती है डेफिनेटली। ये इत्मीनान साजी में वो डॉलर ट्यूबर्स का काम है, वो अपने डॉलर्स कमा रहे हैं। ठीक, वो कहते हैं ना जी, हम ऐसी कुल किताबें काबिल ज़ब्ती समझते हैं कि जिसको पढ़ के बच्चे बाप को खपती समझते हैं। आज वही दौर है, यानी जिन डॉलर ट्यूबर्स की बात करिए नईमा साहिबा। चौधरी साहब, मैं ये शेर इसलिए पढ़ा कि आज हमारा उस्ताद जो है वो यूट्यूब है, और इसको देखते हुए जो हालात शैला साहिबा हम देख रहे हैं, मुल्क में नौजवान की नस्ल साजी और जहन साजी करने के लिए कोशिशें की जा रही होती हैं, तो इसको उस पर कोई कदगनें ज़रूर होनी चाहिए, और पाकिस्तान की तामीरी मकसद के लिए इसका इस्तेमाल ज़रूर होना चाहिए। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। बहुत बहुत शुक्रिया जाफ़र साहब आपका, शैला साहिबा आपका, नईमा साहिबा आपका। मैं चाहूँगा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।